अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इंतहाई अहम अपडेट्स हैं करप्शन, बदनवानी और इसके अलावा जो बदनवान अनासर हैं उनको ना सिर्फ कटहरे में लाने के लिए इकदामात भरपूर किए जा रहे हैं, बल्कि उनको कड़ी से कड़ी सज़ा देने के लिए भी इकदामात उठाने का फ़ैसला किया गया है। अगला चेयरमैन नैब कौन होगा उसकी तफसीलात मैं आपको बताऊँगा। नैब जब से तश्कील दी गई है, नैब जब से बनाया गया है, कितने रेफरेंसेस दायर किए गए हैं और उसके बाद फिर कितनों पर फैसला हुआ है, कितनी रकम लूटी गई और कितनी रिकवर हो चुकी है, उसकी तफसीलात बताऊंगा। और उसके बाद सिंध हुकूमत ने एक जो अनोखा और एक अहम तरीन एक मुतालबा किया है, वो तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा। उसमें जो सिंध हुकूमत की काबीना ने बाकायदा तौर पर मंजूरी भी दे दी है इस मामले के लिए, और अब जो है वफाकी हुकूमत और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामों के जो तफसीली फ़ैसले हैं उनको जो है इसमें हिस्सा बनाया जाएगा। और बल्कि उनकी रोशनी में कहा गया है कि जो रकम सिंध से करप्ट अनासर से लूटी जाती है वो रकम किस तरह सूबाई हुकूमत को वापस कर दी जाए। ये बड़ी इंतहाई अहम तरीन अपडेट्स हैं, उसके साथ मैं आपको तफसील बताता हूँ। और उसके बाद फिर चेयरमैन नैब अगले कौन होंगे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने क्या फ़ैसला किया है, किन को जो है वो चेयरमैन नैब बनाया जाएगा, किन को रखा जाएगा, किस तरह की तफसीलात है वो आपके सामने रखता हूँ। एक तो ये है कि जब से नैब की तश्कील हुई है, आपको पता है कि करप्ट अनासर को कटहरे में लाने के लिए, उनको सज़ाएँ देने के लिए इंतहाई काबिल और इंतहाई महारत रखने वाली तफ्तीश करने की एक टीम दरकार होती है। उसके बाद फिर उन केसेस को निपटाने के लिए, प्रोसिक्यूशन के लिए प्रोसिक्यूटर इंतहाई महारत रखने वाले जो वकला हैं वो टीम दरकार होती है। नैब की चूँकि मुल्क भर में जैसे आज तक तकरीबन 25 अदालतें जो है वो काम कर रही हैं, तो उसमें कई ऐसे लोग हमने देखे कि मुखालिफ पार्टी यानी कि मुल्ज़मान की जानिब से करोड़ों रुपए खर्च करके जो है वो कानूनी टीम तश्कील दी जाती है। उसके बाद फिर वो अरबों रुपए की करप्शन बचाने के लिए करोड़ों या लाखों रुपए लगा के अपना दिफा कर लेते हैं। लेकिन नैब अरबों रुपए की जो करप्शन है उसकी रिकवरी के लिए नैब के पास कोई माहिर टीम या उसके बाद कोई काबिल टीम ऐसी नहीं होती, जिसकी वजह से जो मजबूत तरीन केस बनाए जाते हैं वो केस बनाने के बावजूद नैब की प्रोसिक्यूशन बुनियादी तौर पर या अमूमी तौर पर हार जाती है। लेकिन अब केसेस जो बनाए जाते हैं, चूँकि पहले जो मरहला होता है इन्वेस्टिगेशन का है, उसके बाद इंक्वायरी का, इन्वेस्टिगेशन का, रेफरेंस दायर करने का, वो इंतहाई कड़ा होता है कि ऐसा नहीं है कि अचानक रेफरेंस दायर कर दिया उसके बाद फिर अदालत में जब प्रोसिक्यूशन जब अदालत के सामने केस रखती है तो अचानक फिर हार जाती है, उस वक्त केस मजबूत नहीं होता। नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं होता, बल्कि जब केस की तफ्तीश शुरू की जाती है, तहकीकात होती है, तो उस वक्त जो है वो काफ़ी इन सारे मराहल को, इन चीज़ों को देखा जाता है कि ये किस हद तक मजबूत रेफरेंस बन रहा है, किस हद तक मुल्ज़मान को सज़ा हो सकती है। जिनको नहीं हो सकती या रेफरेंस से किसी न किसी तरीके से वो मुंसलिक नहीं हो पा रहे थे, हो रहे होते, तो उन मुल्ज़मान को रेफरेंस में उनको मुल्ज़िम के तौर पर शामिल नहीं किया जाता। जिनके ऊपर इल्ज़ामात भी अगर हों लेकिन उनके खिलाफ अगर कोई ठोस शवाहिद नहीं होते तो उनको रेफरेंस में शामिल नहीं किया जाता। अब मैं कुछ तफसीलात बताता हूँ। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने भी हुक्म दिया था कि मुल्क भर में जो करप्शन के केसेस हैं उनको निपटाने के लिए, उनको जल्द उनका ट्रायल करने के लिए 120 अदालतें कायम की जाएँ, क्योंकि वफाकी हुकूमत के पास पैसा नहीं है। हमने वो चीज़ भी आपको अदालत की रिपोर्ट भी बताई थी। उसके बाद फिर 30 अदालतों के क़याम के लिए जो इक़दाम किए जा रहे थे उसकी तफसीलात भी आपको बताई थी कि सिंध में कितनी अदालतें कायम की जा रही हैं, और उसके बाद सूबे भर में, और उसके बाद फिर मुल्क के दीगर हिस्सों में कितनी अदालतें कायम हो रही हैं मुल्ज़मान का ट्रायल मुकम्मल करने के लिए। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दे रखा है कि 90 रोज़ के अंदर अंदर चाहे कितना ही बड़ा रेफरेंस क्यों ना हो, कितनी ही बड़ी फाइलें, मोटी मोटी फाइलें क्यों ना हो, मुल्ज़मान को दिन रात एक करके उनके जो खिलाफ केसेस बनाए जाते हैं उनको निपटाया जाए। अब 10 साल के अंदर अगर अदाद-ओ-शुमार का जायज़ा लिया जाए तो उसमें पता चलता है कि सिर्फ 10 साल के अंदर जो सरकारी अदाद-ओ-शुमार है उसमें बताया गया है कि 12,000 अरब रुपए की करप्शन सिर्फ सिंध में हुई है। हालांकि देखा जाए तो ये बहुत कम है, क्योंकि जो फिगर आते हैं या जो लूट मार देखने में आती है वो अदाद-ओ-शुमार से बहुत ज़्यादा दूर है। अरबा रुपए की करप्शन हुई है लेकिन 12,000 अरब रुपए लगता नहीं कि हूँ, लेकिन बहरहाल 10 साल में 12,000 अरब रुपए की करप्शन की गई है। उसके बाद फिर अगर नैब की जब से नैब तश्कील दिया गया है, बनाया गया है, जिसमें सियासतदान, करप्ट अनासर, ब्यूरोक्रेट्स, पुलिस के अफसरान और मुख्तलिफ जो
किसी न किसी सरकारी ओहदे से वाबस्ता ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, उनके ख़िलाफ़ जो मुख्तलिफ़ औकात में इंक्वायरियाँ आईं, उसमें तकरीबन जो इंक्वायरियाँ आई उसमें जो अदाद शुमार ज़राए ने बताए हैं, उसके मुताबिक 4,96,460 जो है नैब को दरख्वास्तें मौसूल हुई, जिसमें इल्ज़ाम आयद किया गया था कि जो सियासतदान या मुख्तलिफ जो अनासिर थे उनके खिलाफ करप्शन, बदअनवानी, आमदन से ज़ायद असासे और इसके अलावा इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल तक के संगीन नोयत के इल्ज़ामात जो है वो लगाए गए। नैब ने कई दरख्वास्तों के ऊपर या शिकायत के ऊपर जो है वो कार्रवाई शुरू की, लेकिन कई ऐसी जो दरख्वास्तें थी जो गैर ज़रूरी दी जाती हैं, यानी कि कोई भी उठता है और किसी के ख़िलाफ़ भी नैब को जाकर दरख्वास्त दे देता है, तो नैब ने उन दरख्वास्तों को काबिल ही नहीं समझा कि इनके ऊपर कार्रवाई की जाए, क्योंकि ज़ाहिर ज़ाती अनाद या ज़ाती वजूहात की वजह से भी बेशतर लोग जो है दरख्वास्तें दायर करते हैं या शिकायतें करते हैं, लेकिन नैब उनको समझता है कि इनके ऊपर कार्रवाई नहीं हो सकती। तो वो तकरीबन 4,87,140 जो दरख्वास्तें थी, शिकायतें थी, उनको बग़ैर कार्रवाई के निपटा दिया गया, उनके ऊपर कार्रवाई ही नहीं की गई, यानी कि उनका जो जायज़ा ही नहीं लिया गया। इसके अलावा अगर देखा जाए तो नैब ने तकरीबन 16,093 जो शिकायतें थी, जो दरख्वास्तें थी, उनके ऊपर जो है वो जायज़ा लिया। उसके बाद जो हतमी शक्ल दी गई इन तकरीबन ये 20-22 सालों में 15,378 इंक्वायरियाँ जो है वो नैब ने शुरू की, और उसके बाद फिर 10,241 इन्वेस्टिगेशन की, और उसके बाद फिर इंक्वायरी जो थी वो तकरीबन 9,275। उसके बाद फिर मुख्तलिफ जो अदालतों में रेफरेंसेस दायर किए गए, जिसकी तफसीलात सामने आई, उसमें मुल्क भर में रेफरेंसेस दायर करने की जो तफसीलात थी वो 3,754 रेफरेंसेस दायर किए गए, और उसके बाद 2,477 रेफरेंसेस का फ़ैसला जो है अब तक हो चुका है, जिनके ख़िलाफ़ नैब ने कार्रवाइयाँ की। अब अभी भी मुल्क में तकरीबन 1277 रेफरेंसेस ज़ेर समात हैं, और जिनकी मालियत जो है वो अब बताई जा रही है 1,335 अरब रुपए है, जिनको नैब ने जो है वो प्रोसिक्यूट करना है, आगे जाकर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी है। अब आते हैं कि अगला चेयरमैन नैब होगा कौन। चेयरमैन नैब के लिए चूँकि अब एक आपको पता है कि एक कम्पटिशन बन चुका है, अब एक समझ लें कि एक उनके रवाबित बेहतर हो चुके हैं, क्योंकि एक तवील तरीन जो जुडिशरी का तजर्बा है जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब जो कि चेयरमैन नैब हैं। तो अब चेयरमैन नैब की जो कानून के मुताबिक जो आगे अपोजिशन लीडर होते हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उनके साथ बैठ के उन्होंने ये तश्कील देना होता है, मुशावरत के बाद लगाना होता है चेयरमैन नैब किसी भी शख्सियत के ऊपर इत्तफाक़ राय से उसको लगाया जाता है चेयरमैन नैब। लेकिन चूँकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान, आपको मालूम है कि वो किसी भी सूरत किसी भी तरह शहबाज शरीफ के साथ बैठेंगे नहीं, क्योंकि अपोजिशन लीडर वो हैं। तो अब ज़राए दावा करते हैं, ज़राए का कहना है कि चेयरमैन नैब जो जावेद इकबाल साहब हैं, इनको मज़ीद इनकी मुद्दत मुलाजमत में जो इनको तैनात किया गया है उसमें तोसी दी जा रही है, मज़ीद इनको एक्सटेंशन दी जा रही है। अब ज़राए इस बात पर दावा करते हैं, और ज़राए ये भी बताते हैं कि उनको ये ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है, और उसके बाद उन्होंने उस पर होमवर्क भी शुरू कर दिया है, कि होमवर्क इसलिए कि जो मुल्ज़मान जिनके ख़िलाफ़ हुकूमत चाहती है या जिनके ख़िलाफ़ ठोस शवाहिद है, चाहे उनका ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से था, चाहे उनका ताल्लुक़ नून लीग से हो, या किसी भी ओहदे पर वो उन लोगों ने काम किया है, उन्होंने इस मुल्क को कौम की करप्शन करके रकम लूटी है, तो उनके ख़िलाफ़ ना सिर्फ कार्रवाई की जाए बल्कि उनको प्रोसिक्यूट करके अदालतों से उनको कड़ी से कड़ी सज़ाएँ दिलवाई जाएँ, उनको नाअहल कराया जाए, उनको जो है वो सज़ाएँ दिलाई जाएँ। तो उसके लिए चेयरमैन नैब को बताया गया है, कह दिया गया है कि आप एक भरपूर टीम जो है तश्कील दें, और उसके बाद नैब के अंदर नए मुलाजमीन भर्ती करें, तफ्तीशी अफसरान को भर्ती करें, नए प्रोसिक्यूटर्स और नए सीनियर तरीन अच्छी सैलरीज़ के ऊपर वकला भर्ती करें, ताकि जो इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि नैब की प्रोसिक्यूशन की टीम या तफ्तीशी अफसरान जो है वो इस काबिल नहीं होते कि वो ना केस बना पाते हैं, ना ही अदालतों में केसेस का सामना कर पाते हैं, तो अब ये इल्ज़ाम नहीं लगाया जाएगा, बल्कि आप अपनी एक नए जोश और जज्बे के साथ, नई जिद्दत के साथ आकर जो है वो इन केसेस का ट्रायल कराएँ और जो ज़ेर समात हैं, और उसके बाद फिर मज़ीद अगर जो इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन नैब कर रहा है तो उनके
کے اوپر بھی کارروائی کی جائے، کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک کیس میں بیشتر اور بے شمار ملزمان ہوتے ہیں، اس کے بعد پھر کئی والیومز ہوتے ہیں کہ وہ ایک تفتیشی افسر یا پراسیکیوٹر کے بس میں نہیں کہ وہ 10 15 یا 40 کیسز جو ہے وہ ایک تفتیشی افسر لے کر اس کو چلے، بہت ایک مشکل ناممکن سی بات ہوتی ہے۔ تو اب چونکہ نیب کی ٹیم جو ہے وہ ملک بھر میں کم ہے اور سندھ نیب نے تو ویسے ہی بہت زیادہ کام کیے ہیں، تو اب ملازمین کی، افسران کی تعداد بڑھانے کے پر غور شروع کر دیا گیا، بلکہ ایک ہوم ورک کیا جا رہا ہے چیئرمین نیب کی جانب سے، اور اس کے بعد پھر پراسیکیوشن کے لیے جو عدالتوں میں جو ٹرائل کا سامنا کریں گے ان وکلا کو بھی اچھی سیلریز کے اوپر رکھا جائے گا، تاکہ جو کیس بنائے جاتے ہیں عدالتوں میں آتے ہیں تو وہاں پر ناکامی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اور اس کے بعد اب بتایا گیا ہے کہ چونکہ ان کے آپس میں ایک کوڈینیشن بن چکا ہے، اچھا مناسب بن چکے ہیں چیئرمین نیب اور وفاقی حکومت کے درمیان، تو اب فی الحال ان کو چلنے دیا جائے گا، ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے۔ اس کے بعد پھر چونکہ آگے پھر جو حکومت تبدیل ہوگی مزید چل کر اس پہ جو بھی وہ کرے گی، لیکن ان کی مدت ملازمت میں مزید 3 سال کی بتایا گیا، 3 سے 4 سال کی، 3 سال کے تقریباً ان کی توسیع کی جائے گی۔ اب دوسرا جو سندھ حکومت کا جو ایک مطالبہ تھا وہ زبردست خبر ہے، چونکہ ایک عمومی طور پر جو ایک معاملہ ہے، قانون ہے کہ جس صوبے سے کرپشن کی لوٹی ہوئی رقم اگر نیب ریکور کرتا ہے وی آر کر کے، پلی بارگن کر کے ملزمان سے، یا اس کے بعد پھر عدالتوں سے تو بہت کم ہی نکل رہے ہیں پیسے، کیونکہ عدالت میں جب ملزم کے اوپر سزا کے ساتھ ساتھ اس کو جرمانہ بھی عائد کیا جاتا ہے، تو پھر ملزمان وہ سزا پر جرمانہ بھرنے کے بجائے وہ عدالتوں سے جا کے پھر جیسے اعلیٰ عدالتوں سے، ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ سے اسٹے لے لیتے ہیں، تو وہ پھر کیسز جو ہے وہ صحیح معنوں میں بن نہیں پاتے، تو اس لیے کافی جو ہے وہ دیکھا جا سکتا ہے کہ بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے نیب کو۔ لیکن جو ملزمان جن کے خلاف کیسز ہوتے ہیں، جن کے کیسز بنائے جاتے ہیں، تو ان کو جو ہے وہ وی آر یا اس کے بعد پھر پلی بارگن کر کے بے شمار رقم جو ہے نیب نے لوٹی ہوئی رقم واپس لی ہے۔ اب اس تناظر میں آ کر جو ہے وہ پچھلے جو چند سالوں میں حکومت سے، خاص طور پر سندھ حکومت کے جو افسران ہیں یا جو لوگ تھے، ان سے رقم جو لوٹی ہوئی نیب نے نکالی ہے وہ بے شمار ہے، حالانکہ وہ رقم جو ہے وہ نیب جو وی آر کر چکا ہے یا وی آر کر کے جو ملزمان سے نکالی ہے رقم، وہ تقریباً بتایا گیا ہے کہ عدالت شمار جس میں 2009 سے 2010 کے درمیان، تقریباً 2009 اور 2010 سے اور 2020 اور 21 کے درمیان 6.38 مطلب 3.638 بلین روپے جو نیب نے برآمد کیے۔ اس کے بعد پھر نیب نے، چونکہ جو نیب کا ایک قانون ہے یا ایک ایس او پی ہے، اس میں جو نیب لوگوں سے رقم نکلواتا ہے، تو اس میں قانون کے مطابق نیب نے 1.59 بلین جو ہے وہ اپنے پاس رکھ لیے ہیں، جو یہ رقم نکالی ہے، اور اس کے بعد پھر 4.78 بلین روپے جو ہے وہ سندھ حکومت کو نیب نے واپس کر دی ہے۔ جو صوبائی حکومت کے ماتحت جو محکمے ادارے ہیں، یہاں سے جو رقم نیب نے کرپشن کی ہوئی رقم جو ہے تھی وہ واپس لی تھی۔ اب سندھ حکومت نے ایک انوکھا مطالبہ یہ کیا ہے کہ جو نیب 1.5 ملین لے چکا ہے، جو کہ اپنے افسران کو وہ ریوارڈ کے طور پر دیتا ہے، یا ان کو جو ایک اعلیٰ کارکردگی کے اوپر معاوضہ دیتا ہے اپنے ملازمین اور افسران کو، تو وہ رقم بھی نیب کا کہنا ہے کہ جو سندھ حکومت کا کہنا ہے کہ نیب کو دینے کے بجائے، نیب کو ملنے کے بجائے دوبارہ وہ سندھ حکومت کو واپس کی جائے۔ اور انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق جو سندھ کابینہ کا کہنا ہے کہ وہ رقم صوبائی حکومت کو ہی دی جائے، یہ مطالبہ کیا گیا ہے۔ اور اب سندھ حکومت نے اب وفاقی حکومت اور چیئرمین نیب کو خط لکھے گی کہ یہ رقم جو ہے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ واپس لی جائے، واپس ہمیں سندھ حکومت کو ہی واپس کی جائے۔ اب خود سندھ حکومت کے ہی ادارے، سندھ حکومت کے ہی بیوروکریٹس، سندھ حکومت کے ہی سیاستدان اور سندھ حکومت کے وزراء کرپشن کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر نیب کسی طریقے سے رقم نکال کر ان کو اداروں کو واپس کرتا ہے۔ اس کے بعد پھر وہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ دوبارہ وہی کرپشن کا سرکل جو دوبارہ شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن اس کو جو رائے ہونی چاہیے تھی کہ یہ عوام کی فلاح و بہبود کے اوپر پیسہ خرچ ہونا چاہیے تھا، جو کرپشن کی نظر جو پیسہ ہو جاتا تھا اس کو نہیں نیب اگر کسی کو واپس کرتا ہے۔ لیکن کیا ہوتا ہے
کہ نیب وہی رقم واپس دوبارہ ان اداروں کو دے دیتا ہے کہ دوبارہ سے پھر کرپشن کرو. یہ نیب کا قصور نہیں ہے، ظاہر ہے وہ ایک ایس او پی ہے، ایس او پی کے تحت ہی یہ ساری کارروائی ہوتی ہے. لیکن اب حیران کن بات یہ ہے کہ جو 1.5 بلین جو ہے نیب نے وہ واپس اپنے پاس رکھے تھے اپنے ملازمین جو اس پہ دن رات کام کرتے ہیں ان کو ریوارڈ یا معاوضہ کے طور پر دینے کے لیے، اب سندھ کابینہ نے منظوری دے دی ہے کہ یہ رقم نیب کو نہیں، جو پہلے جو رقم واپس کی تھی نیب نے یعنی کہ 4.78 بلین جو تھی، اسی طرح یہ رقم بھی واپس کی جائے. یعنی کہ اربہ روپے کی کرپشن ہوتی ہے اور اس کے بعد اگر وی آر کر کے نیب کسی طریقے سے وہ رقم واپس لیتا ہے تو وہ رقم بھی سندھ حکومت کا مطالبہ ہے کہ ان کو واپس کی جائے. اب چیئرمین نیب کو بھی خط لکھا جائے گا صوبائی حکومت کی جانب سے، اور وزیر اعظم پاکستان کو بھی خط لکھا جائے گا کہ یہ رقم ان کو واپس کی جائے. اور خاص ہی خاص آپ کو یاد ہوگا کہ جب سپریم کورٹ نے بحریہ ٹاؤن سے رقم نکلوائی تھی اس پہ بھی سندھ حکومت کا یہی مطالبہ ہے کہ جو 460 ارب روپے بحریہ ٹاؤن قسطوں میں سپریم کورٹ میں جمع کرا رہا ہے، اب تک اس کا تعین نہیں ہو سکا کہ وہ رقم کس کے پاس جائے گی. تو اب جو نالوں کے اوپر آپریشن ہو رہا ہے تو سندھ حکومت نے باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ میں درخواست دی ہے کہ وہ رقم بھی ہمیں واپس دی جائے، ہمیں دی جائے، تاکہ ہم ان متاثرین کی ری سیٹلمنٹ یا ان کو معاوضے کے طور پر دے سکیں. اب اندازہ لگائیے کہ ایک رقم اگر کرپشن کی تھی، بدعنوانی کی تھی، وہ نکالی گئی، اس کے بعد پھر یہ کوشش میں لگ جاتے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ دوبارہ ان محکوموں کو مل جائے اور اس کے بعد پھر رقم دوبارہ سے کرپشن کی نظر ہو جائے یا وہ کرپٹ عناصر پھر سے لوٹ کر چلے جائیں. انتہائی اہم اپڈیٹ تھی اور پھر کسی اور ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.